बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज का मेरा टॉपिक है कि पाकिस्तान कैसे तरक्की कर सकता है। देखें, जब से मुल्क बना ना, हम हर उस लीडर के साथ हो जाते हैं जो कोई बहुत अच्छा बयानिया दे। कभी कोई बिजली की बात करता है, कोई गैस की बात करता है, कोई कहता है मैं करप्शन ख़त्म कर दूंगा, कोई नौकरियों का झांसा देता है, कोई पुल बनाने की बात करता है, कोई बेहतर मवासलात की बात करता है। आप ये देखिए कि अगर आप तरक्की याफ्ता मुल्कों को देखेंगे ना और मुसलमानों के उरूज को भी देख लें, आपको सब में तरक्की याफ्ता मुल्कों में और मुसलमानों के उरूज में दो चीजें मिलेंगी। नंबर वन, तालीम। नंबर टू, आजाद अदालती निज़ाम यानी कानून की हकमियत। आप देखिए कि आज भी अगर आप जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, अमेरिका ले लें, जापान ले लें, चीन ले लें, फ्रांस ले लें, किसी भी को भी देखेंगे ना, वहां पे ये दोनों चीजें टॉप प्रायोरिटी होगी। अगर अदालती निज़ाम मजबूत हो तो किसी किस्म की बेईमानी और फ्रॉड नहीं होगा, ना कत्ल गारत होगी, ना कोई समाजी बुराई होगी, ना स्मगलिंग होगी, ना चोर बाजारी होगी, ना मनी लॉन्ड्रिंग होगी, ना कोई कमीशन की बात होगी, ना कोई प्रोजेक्ट्स में घपले होंगे, ना चोरी चुकारी होगी, ना मिलावट होगी, मतलब ना महंगाई होगी, ना कोई वोट की खरीदारी होगी, कोई मंडी लगेगी ऐसी वोटों की। क्योंकि जब कोई शख्स कानून से बालातर नहीं होगा तो कोई आदमी अपनी आमदनी से ज्यादा असासाजात भी नहीं बना सकेगा। जब इंसाफ सबके लिए यकसा होगा तो कोई जागीरदार और वडेरा अपने मजदूरों पर जुल्म नहीं कर सकेगा, क्योंकि उन्हें पता होगा कि कानून उन्हें छोड़ेगा नहीं। और फिर ऐसा भी नहीं होगा कि अमीर को जेल में एक क्लास मिले और गरीब को कुछ भी ना मिले। मैं अपने अदालती निज़ाम को हमें अपने अदालती निज़ाम को मुस्तहकम करना है, ताकि देखें, बड़ा अच्छा वो बात आपको भी याद होगी कि जज साहब ने छापा मारा, छापे के दौरान शराब पकड़ी, लेकिन लैब की रिपोर्ट ने उसे सिरका बना दिया। अदलिया उसी वक्त आजाद हो सकती है जब बाकायदा कवानीन के जरिए उन्हें वाकई खुद मुख्तार बनाया जाए। और अगर कोई जज भी रिश्वत ले तो आला अदलिया उससे भी ना छोड़े। मुझे एक बहुत अच्छी बात याद आ रही है। कहते कि एक तोता और एक तोती एक जंगल से गुजरे, देखा कि जंगल वीरान है, तो तोते ने कहा कि लगता है यहां किसी उल्लू ने बसेरा किया है। अच्छा, बदकिस्मती से वहां पे एक उल्लू भी बैठा था। उल्लू ने सुन लिया। उल्लू ने उन दोनों की दावत की। जब दावत खा ली ना, इन दोनों ने कबूल कर ली, तो उल्लू ने तोती को रोकने से कहा ये मेरी बीवी है। तो तोते ने कहा ये कैसे हो सकता है, ये तो मेरी बीवी है। उसने कहा नहीं जी, मेरी बीवी है। लड़ाई हो गई। इसी लड़ाई में उन्होंने कहा अच्छा जी, किसी अदालत में ले चलते हैं और फैसला कराते हैं। उल्लू ने ऐसा कोई चाल चली कि अदालत ने उल्लू के हक में फैसला दे दिया कि तोती जो है वो उल्लू की बीवी है। तो हुआ क्या, जब तोता जाने लगा तो उल्लू उल्लू ने कहा कि अपनी तोती लेते जाओ, मैं सिर्फ तुम्हें यह बताना चाहता था कि कोई भी मुल्क तब बर्बाद होता है जब अदालतें बिकती हैं। दूसरा पहलू, तालीम के मैदान। तालीम के मैदान में बहुत इस्लाहात की जरूरत है। देखिए, हमने भी देखा है कि वजीर दिफा बीए पास सपोज, और उसके अंडर एमए, एमफिल, पीएचडी नहायत तजर्बाकार तरीन आर्मी जनरल होते हैं। वजीर तालीम बीए डिग्री होल्डर, और उसके अंडर एमफिल, पीएचडी असातिज़ा, लेक्चरर्स और प्रोफेसर की लंबी लाइन। इसी तरह वजीर कानून बीए पास, और उसके अंदर सीएसएस डिग्री होल्डर, पीसीएस डिग्री होल्डर, सीएसपी अफसर वगैरह वगैरह। तो पॉइंट ये है कि जो आपके ऊपर हाकिम बैठा है वो तो आप सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा होना चाहिए। तो पॉइंट यही मैं बात कर रहा हूं कि तालीम जो है ना, उसको हमें बहुत मजबूत करना है। अगर तालीम मजबूत हो जाएगी, तालीम बेहतर हो जाएगी, सबके लिए हो जाएगी और वाकई डिग्री मिलेगी सही मानों में इंसाफ के साथ, तो फिर कोई वजीर ये नहीं कह सकेगा कि डिग्री डिग्री होती है, चाहे असली हो या नकली। इस तालीम के मैदान में कुछ इस्लाहात की जरूरत है, मैं वो तजावीज देना चाहता हूं। देखिए, पहला तो बात तो ये, सबसे पहले आप लोगों को पता है कि रट्टा सिस्टम किसी तरह खत्म हो जाए, सिर्फ क्रिएटिविटी हो। इंग्लिश ऑप्शनल कर दी जाए, क्योंकि इंग्लिश की वजह से खासतौर पे गवर्नमेंट कॉलेजेस में हजारों बच्चे हर साल फेल हो जाते सिर्फ इंग्लिश की वजह से। और असाजा की जो भर्ती है वो सारी की सारी मेरिट पर होनी चाहिए। एक और बात कि हम जो कारोबार है
اس کو بطور ہم تکنیک کے طور پر نا لازمی مضمون کے طور پہ ہم شامل کرنا چاہیے، لازمی طور پہ انسان کو اسکلفل کرنے کے لیے ٹیکنیکل مضامین جو ہے نا وہ بہت ضروری ہوتے ہیں. تو کوئی بھی مضمون آپ ایڈ کر لیں، کوئی اپنی مرضی کا الیکٹریکل مضمون رکھ سکتا ہے، میکینیکل کا رکھ سکتا ہے، کیمیکل کا رکھ سکتا ہے، وغیرہ وغیرہ. اسی طرح مدارس میں دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم بھی لازمی مضمون کے طور پہ شامل ہونی چاہیے. یہ بہت زبردست چیز ہوتی ہے، کیونکہ پھر جو روزگار کا مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے گا. جب روزگار کا مسئلہ حل ہوگا اور ہر جگہ تعلیم عام ہوگی تو لوگ بھی پھر محنتی آئیں گے، ملک ترقی کرے گا، سائنس اور ٹیکنالوجی میں آگے بڑھے گا، نئی نئی ایجادات ہوں گی، نئی نئی میڈیسن بنے گی، بیماریوں سے ہمیں نجات مل جائے گی، ملک کا دفاع بہت مضبوط ہوگا، کیونکہ نیا نیا جدید اسلحہ بھی بنے گا. کیونکہ جس سسٹم میں کریٹیوٹی ہوگی وہاں پہ ہمیشہ لوگ اچھے سائنسدان بنتے ہیں، انجینئر بنتے ہیں، ڈاکٹر بنتے ہیں، ٹیکنیشین بنتے ہیں. تو ہمارا ریڈار سسٹم بھی بڑا جدید ہو جائے گا، میزائل سسٹم بڑا بہترین، اس سے بھی بہترین ہو جائے گا، نئی نئی جابز کے مواقع آئیں گے، بے روزگاری ختم ہو جائے گی، تعلیم یافتہ افراد صحت مندانہ لائف سٹائل اپنائیں گے، ان کا جو سینس آف ڈسپلن ہے وہ بہت جو ہے نا میچور ہو جائے گا، معیشت عروج پر جائے گی، تشدد کا خاتمہ ہو جائے گا. لیکن افسوس کہ ہمارے تعلیمی نظام میں بہت ساری خرابیاں ہیں، وہ دور کرنے کی ضرورت ہے. اور اس میں جو سب سے پہلا نمبر 1 پہ آتا ہے وہ جو میں نے ابھی بتایا کہ ہمارا جو رٹا سسٹم ہے یہ ہے. دوسرا، لیک آف ٹیچرز کوالٹی، اچھی کوالٹی کے ٹیچرز نہیں ہیں. ایسے ایسے ٹیچرز جو ہے نا وہ اسکولوں میں جو ہے نا ریکروٹمنٹ ان کی ہو جاتی ہے کہ جن کو کچھ بھی نہیں آتا، کچھ بھی نہیں آتا ان کو، لیکن جناب وہ ٹیچر بنے ہوئے. پھر اسی طرح تعلیم کے نظام میں ہمارے سسٹم میں جو مورل ویلیوز ہے اس پہ کوئی کسی طرح کا فوکس جو ہے نا وہ نہیں ہوتا. اسی میں تو یہ بھی چاہ رہا ہوں کہ ایسا سسٹم بھی ہونا چاہیے کہ تعلیم میں جو بچہ بھی اسکولوں میں جا رہا ہے اس کو بزنس ٹیکنیکس بھی پوری کی پوری سکھائے جائیں، اس کو بارگننگ سکھایا جائے، اس کو شاپنگ کرنا سکھایا جائے. یہ سب چیزیں جو ہے نا اس کے اندر آپ ایڈ کریں گے تو ہمارا جو بھی بچہ جب فارغ التحصیل ہوگا، تعلیم حاصل کر کے جب فارغ ہوگا، وہ کمال کا بنے گا. اس میں کچھ چیزیں اور بھی ہیں کہ مثال کے طور پہ کچھ ایسے لوگ ہیں جو غریب ہیں، ان کے لیے وظائف ضرور ہونے چاہیے، اسکالرشپ کا پروگرام جو ہے نا ہونا چاہیے. اور جو ایسے جو دور دراز سے لوگ آتے ہیں ان کے لیے ٹرانسپورٹ کی سہولت بڑی ضروری ہے. اور ملک سے بھکاری پن کا خاتمہ ہو جانا چاہیے. جو بچہ تعلیم حاصل نہ کرے ان کے پیرنٹس کو جرمانہ کر دیا جائے. تو لازمی طور پر دیکھیں کہ ہر بچہ تعلیم حاصل کرے گا، اور اس میں اگر گرلز ہے تو ان کو آپ بے شک فیشن ڈیزائننگ آپ سکھا سکتے ہیں، ان کو کوکنگ سکھا سکتے ہیں، ان کو سلائی کڑھائی وغیرہ وغیرہ بے شمار ہنر کر سکتے ہیں. اسی طرح جو میں پہلے بتا چکا ہوں کہ مرد جو ہے وہ کوئی نہ کوئی سکل ان کو سکھائی جائے. ان چیزوں کے کرنے سے ہمارا صرف یعنی آپ کو میں نے بتایا 2 آئیڈیاز دیے ہیں، ایک ہمارا عدالتی نظام بہت زبردست ہو جائے اور ایک ہمارا تعلیمی نظام بہت زبردست ہو جائے. انشاءاللہ ہمارا ملک بہت ترقی کرے گا. میں بھی یہ آواز اٹھا رہا ہوں، آپ لوگ بھی یہ آواز اٹھائیں، میں بھی کوشش کرتا ہوں، آپ لوگ بھی یہ کوشش کریں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.